मदनी चैनल के नादरीन, एक बार फिर आप सबको मरहबा कहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आपका मदनी चैनल स्पेशल ट्रांसमिशन जारी है और आज गोया एक मुहिम है दावत इस्लामी की तरफ से पूरी दुनिया में कि मदनी चैनल देखिए और दिखाइए। और इसके लिए माशाअल्लाह दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में और पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में हमारे इस्लामी भाई एक्टिव हैं, फ़ोन्स कर रहे हैं, फ़ोन कॉल्स कर रहे हैं, इस्लामी भाइयों के घरों पर जा रहे हैं, उन्हें दावत दे रहे हैं। और उम्मीद है कि आप नाजरीन, जी हाँ, आप भी हमारी इस मदनी मुहिम का हिस्सा बन जाएँ। मैसेजेस के ज़रिए, कॉल्स के ज़रिए रिश्तेदारों को, अपने दोस्तों को बताएं कि मदनी चैनल देखें, आज भी देखें और आज से मदनी चैनल ही देखते रहें ताकि फिर माह रमज़ान की बरकतें भी हम लूट सकें। अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी की मरकज़ी मजलिस शूरा के निगरान हाजी मोहम्मद इमरान अत्तारी मुद्ददिल्लाहुल आली हमारे दरमियान आ चुके हैं और इनसे भी मदनी फूल लेने हैं। आप इनके लिए भी कॉल्स कर सकते हैं। थोड़ी देर पहले हमने अल्हम्दुलिल्लाह अमीर अहले सुन्नत के मदनी मुज़ाकरे, निगरान शूरा के बयानात की कुछ बहारी भी सुनी। अल्लाह मज़ीद बरकतें अता फरमाए। तो मदनी चैनल कैसे शुरू हुआ, मदनी चैनल का ख्याल कैसे आया, ये चंद बातें भी निगरान शूरा से पूछनी है। आप भी बहुत कुछ इनसे बात कर सकते हैं। पहले कुछ कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं और फिर आगे चलते हैं। तार वकार तारी साउथ अफ्रीका से अर्ज कर रहा हूँ। हजूर आपका सिलसिला माशाअल्लाह, आपका बैकग्राउंड और आप खुद माशाअल्लाह इतने प्यारे लग रहे हैं। माशाअल्लाह बहुत खूबसूरत स्क्रीन का मदनी चैनल का लुक बना हुआ है माशाअल्लाह। जिन्होंने भी इस पे मेहनत की, अल्लाह तबारक व तआला उनको दोनों जहां की बरकतों से माला माल करे। हजूर क्या ही मुनफरिद आप सिलसिला लाए हैं मदनी चैनल के लिए माशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल, ये भी मदनी चैनल की मैं समझता हूँ कि मदनी बहार है कि मैं इस वक्त सफ़र में हूँ। नेल्सप्रिट साउथ अफ्रीका का एक एरिया है पुमालांगा में, और वहाँ से मेरा सफ़र है अपने घर की तरफ पिटोरिया। कोई मैं काम के सिलसिले में यहाँ आया हुआ था, तो तकरीबन 300 किलोमीटर का फासला है। और रास्ते में माशाल्लाह जो हमारी आईटी मजलिस ने हमें मदनी चैनल के लिए ऐप दी है, माशाल्लाह उस ऐप के ज़रिए मैं मदनी चैनल का सिलसिला देख भी रहा हूँ, सुन भी रहा हूँ और साथ साथ सफ़र भी जारी है। तो मेरा दिल किया कि मैं हाज़िरी दूँ और मैंने गाड़ी साइड पे रोड पे पार्क की है और मैंने कहा कि मैं भी इंशाल्लाह इस सिलसिले में हाज़िरी दे लूँ। इंशाल्लाह ज़रूर ये नियत है कि अल्हम्दुलिल्लाह चाहता हूँ कि अपने तमाम ही रिश्तेदारों के घरों में इंशाल्लाह मदनी चैनल काफ़ी के घरों में ऑन कर चुका हूँ और मज़ीद जो रह गए इंशाल्लाह मालूम करके फ़ोन करके वहाँ ऑन किया जाएगा। और जिस सोसाइटी में मैं रह रहा हूँ उस सोसाइटी में भी नियत है कि जिस घर में मदनी चैनल नहीं है वहाँ मदनी चैनल पहुँचाया जाए। रमज़ान की जो है बहारें हैं और अमीर अहले सुन्नत के मदनी मुज़ाकरों की बहारें घर घर आम हो जाएं, सुन्नतें आम हो जाएं और इंशाअल्लाह इसके ऊपर कोशिश जारी है। अल्लाह तबारक व तआला डिस्ट्रीब्यूशन मजलिस वालों को दोनों जहां की बरकतों से माला माल करे। आमीन आमीन। बहुत शुक्रिया जी जनाब। ये भी एक मोहब्बत है और ये भी एक तरीका है कि सफ़र के दौरान भी मदनी चैनल आपके साथ है। मदनी चैनल एप्लीकेशन के ज़रिए अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं की तो डाउनलोड कर लें। ना सिर्फ उर्दू बल्कि इंग्लिश और बंगला चैनल भी आप ऐप पर देख सकते हैं। इसी तरह मदनी चैनल रेडियो, ये ऑडियो एप्लीकेशन है और ये भी आपने मोबाइल फ़ोन पर आप लगा लीजिए। कभी इंटरनेट की स्पीड स्लो होती है या वीडियो देख नहीं पाते, ऑडियो सुनने का जी चाह रहा होता है, तो जो भी मदनी चैनल पर आ रहा होगा उसकी ऑडियो भी आपको मिल सकती है। तो आप ये एप्लीकेशन जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। औकात सलाह जो है जी, अपनी जो नया जो वर्जन हुआ है उसमें भी रेडियो ऑप्शन मौजूद है। अरे वाह। यानी आप अपने मोबाइल में नमाज की जो हमारी एप्लीकेशन है औकात सलाह, उसको डाउनलोड कर लें। उसको डाउनलोड करने के बाद आप उसमें मदनी चैनल रेडियो सुन सकते हैं। उसमें नमाज के अहकाम और नमाज से मुतालिक कुछ ऑडियो और किताबें और टेक्स्ट वगैरह भी देख सकते हैं और वहीं से डायरेक्ट आप लाइब्रेरी की तरफ जा सकते हैं दावत इस्लामी। क्या बात, एक ही एप्लीकेशन में कितना कुछ है। उसी एप्लीकेशन में रूहानी इलाज अलग है, नीचे दिया हुआ क्लिक करें तो आपका रूहानी इलाज की जो हमारा जो रिसाला है वो खुल जाएगा और आप उसमें से अपने जो भी मतलूबा वज़ाइफ हैं वो भी ले सकते हैं। नई जो एप्लीकेशन जो हमारी नया वर्जन जो आया है नमाज औकात सलाह का, ये ज़रूर डाउनलोड कर लें। उसमें बहुत सारे फीचर्स नए आए हैं और इजी उसको मज़ीद किया गया है। उसमें क्या कहते हैं, जो लोकेशन है, लोकेशन में जो ऑटो और मैनुअल वगैरह की जो फैसिलिटी है और जितनी इमीडिएट वो रिस्पॉन्ड कर रही है, वो अपनी मिसाल आप है। पिछले दिनों जो अफ्रीका का मेरा सफ़र था उसमें मैंने इस एप्लीकेशन से नो डाउट बहुत फायदा। अगर ऊपर करें महरोज भाई तो इस पे वो जो नीचे ऑप्शंस निगरान शुरा बता रहे ना, काफी सारे ऑप्शंस नीचे मौजूद हैं। देखिए लॉज ऑफ वो है अपने लॉज ऑफ सलाह किताब भी आ जाएगी, किताबें वगैरह है। जी जी जी। तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं इस एप्लीकेशन में। औकातुस सलाह अगर अभी तक डाउनलोड नहीं की दावत इस्लामी की एप्लीकेशन, यहाँ है, ये यहाँ मिलेगा जी।
اب یہ جیسے یہ دیکھیں, نگرانی شورا کا موبائل دکھائیے. یہ دیکھیں, ٹھیک ہے. اب یہ جو نیچے جو جگہ ہے یہ ابھی اسکرین پر اتنا واضح, اب تھوڑا واضح ہوا ہے, ٹھیک ہے. اب اس کو یہ چیزیں یہ ان کو آپ اگر آپ دیکھتے رہیں گے نا, اس میں آپشنز آتے رہیں گے, اس میں آپشنز آتے رہیں گے. پھر اس کے نیچے دوسری چیزیں جو دیکھیں گے اس میں آپ کو اور چیزیں بھی ماشاءاللہ ایک ہی اپلیکیشن میں بہت ساری اور چیزیں. ہجری کیلنڈر بھی آپ کو یہاں سے آپ ہجری کیلنڈر کی طرف چلے جائیں. ٹیکنالوجی کا شاندار استعمال دعوت اسلامی کر رہی ہے. رکن شورا حاجی امین اتاری ہمارے ساتھ لائیو ہیں, دیکھتے ہیں کہاں پہنچ گئے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. یہ پریئر ٹائمنگز کی جو اپلیکیشن ہے اس کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کس طرح ڈاؤن لوڈ ہوگی اور اس کی جو خوبصورت طریقہ کار ہے وہ بھی دیکھ لیجئے. جی حاجی امین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کہاں پہنچ گئے حضور اب آپ؟ یہ ہمیں لیاقت آباد کا ایک حصہ ہے سکندر آباد. ٹھیک ہے. اس میں ماشاءاللہ ہمارے اسلام بھائی جو ہے وہ اسٹال لگا کر یہاں حاضر ہیں ماشاءاللہ. اور یہاں پر بھی یہ ماشاءاللہ بہت گنجان آبادی ہے اور اس میں بھی ماشاءاللہ گھر گھر جا کر مدنی چینل دیکھنے دکھانے کی تحریک اور ساتھ ہی جو امیر علیہ سنت کی طرف سے روزہ رکھو رکھواؤ تحریک. واہ واہ. ترکیب ہے اور گھر جا کر بھی دعوت دی جائے ماشاءاللہ. یہ گھروں پر بھی ہمارے اسلام میں بتا رہے ہیں جانے کی ترکیب بنائی ہے اور یہ پمفلیٹ جو ہے یہ گھروں پر بھی تقسیم ہو رہے ہیں ماشاءاللہ. نگران شورا بھی ہمارے درمیان ہے امین بھائی, اور نگران شورا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جب قیادت سڑک پر ہونا تو پھر گھروں پر کارکن نہیں بیٹھا کرتے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب ہم تو ہمیں معاف کر دیجئے گا, ہم تو ویسے ہی ہیں تھکے ماندے سے. آج مجھے تھوڑا موقع تھا کہ آج ہمارا رات کا اجتماع بھی ہے تو مجھے تھا کہ آج ذرا جا کر ان کو ریمائنڈ کرانا ہے تاکہ یہ رات کو آپ کا بیان بھی ہے, امیر علیہ سنت مدنی مذاکرہ بھی فرمائیں گے تو ایک تھوڑا سا گہما گہمی میں ہے صاحب بھائی. رات کی بھی انشاءاللہ تیاری ہے ہماری عشاء کے بعد. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ بس خوبصورتی ہے دعوت اسلامی کی. اصل میں حاجی امین جیسے اس وقت ہمارے باب المدینہ مشاہد کے نگران ہیں, اس وقت علاقوں میں ہیں, ذمہ داران ہیں. اب یہ ایک دن کی صرف ترکیب نہیں بنتی, کیونکہ یہ ایسا ہے کہ یہ آتے آتے نا یہ چلا جاتا ہے. ایک الیکٹرانک چیز ہے, ٹیکنالوجی ہے, ایک چیز آ رہی ہے چلی گئی. تو کیا ہی بہتر ہو کہ جتنے بھی ہمارے جیسے کہ انجم بھائی ہیں ماشاءاللہ ہمارے ذمہ دار ہیں اس شعبے کے, اور دیگر جو بھی ذمہ داران ہیں ہماری طرف سے, جیسے کہ مقتۃ المدینہ کا پتہ ہے, اس طرح جیسے فیضان مدینہ کا پتہ ہے, اس طرح اگر کسی کے گھر میں مدنی چینل بند ہو جائے نا اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ میں نے رابطہ کہاں کرنے سے میرے گھر میں مدنی چینل آن ہو جائے. اس کو میرا خیال ہے عملی جامع. جی ہم نے الحمدللہ آج یہ بار بار نمبر چلایا اسکرین پر کہ دنیا میں آپ جہاں کہیں ہیں اگر آپ کو مدنی چینل دیکھنے میں کوئی بھی پرابلم آ رہی ہے یہ نمبرز اسکرین پر چل رہے ہیں. اور یہ بھی یاد رہے کہ ہماری جو مدنی چینل کی ہیلپ ڈیسک ہے وہ صرف آج نہیں ڈبل 12 گھنٹے پورا سال آن رہتی ہے. آپ کبھی بھی اسے کال کر کے اپنا پرابلم بتا سکتے ہیں. شاہ رخ بھائی اس چیز کو ڈیل کرتے ہیں پورا سال, یعنی آج تو بہت سارے نمبر آپ دے رہے ہیں, یو کے کا بھی دے رہے ہیں, آسٹریلیا کا بھی دے رہے ہیں, تمام نمبرز ایکٹیویٹ نمبر ہے آج سے ہو چکے. لیکن اب یہ 24 آورز کے لیے کون سے نمبرز ہوں گے؟ 24 آورز کے لیے ہمارے پاکستان باب المدینہ کے نمبرز ہیں. ٹھیک ہے. واٹس ایپ بھی آن رہتا ہے, ای میل آئی ڈیز بھی. وہ نمبر بھی اگر اسکرین پر آ جائے نا. جی یہ نمبرز نیچے سلائیڈ میں ہمارے پاس چل رہے ہیں. اس کے علاوہ جو دیگر ممالک کے نمبرز چل رہے ہیں الحمدللہ آج سے ہی ہم نے ان ہیلپ ڈیسک کا بھی ابتدا کر دیا. ٹھیک ہے. اور یہ نمبرز بھی انشاءاللہ عز و جل یہ دیکھیں اسکرین پر ناظرین جو نمبر چل رہا ہے 031025929192 اور ایک اور نمبر آگے چل رہا ہے 021 کر کے. یہ بار بار پٹی چل رہی ہے, اس کو سیو کر لیں اپنے پاس. اگر آپ کو آج ضرورت نہیں ہے مدنی چینل صحیح آ رہا ہے پھر بھی سیو کر لیں تاکہ جب بھی مدنی چینل دیکھنے میں کوئی پرابلم آئے آپ کے پاس یہ نمبر ہو, اور آپ کو کوئی کال کرتا ہے کہ یار مدنی چینل دیکھنے میں پرابلم آ رہی تو آپ یہ نمبر اسے بھی بھیج سکیں کہ بھائی آپ فوری طور پہ رابطہ کریں. اچھی بات ہے جی کہ ہم نمبر دے رہے ہیں. آپ میں جو لوگوں کی عام مینٹلٹی ہے یوں سمجھے کہ میں گھروں کی نمائندگی کر رہا ہوں, ٹھیک ہے, فیملیز کی نمائندگی کر رہا ہوں. حاجی امین یہ آپ نے بھی سننا ہے جو نگرانی شورا فرما رہے ہیں, فیملیز کی نمائندگی کر رہا ہوں. گھر میں عام طور پر ڈاکٹر کی ضرورت پڑتی ہے. کیا ڈاکٹر کا نمبر سب کے پاس ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. گھر میں کوئی خدا نہ خواستہ پرابلم ہو سکتا ہے, کیا تھانے کا نمبر گھر میں ہوتا ہے؟ نارمل نہیں ہوتا. ہاسپٹل کا نمبر ہوتا ہے, فائر بریگیڈ کا نمبر ہوتا ہے. اس طرح کو ایمرجنسی نمبر بھی گھروں میں نہیں ہوتے. اچھا باہر جائیں نا تو باہر عموماً اس طرح کی کوئی نہ کوئی پریکٹس, وہ بھی ہر گھر میں نے نہیں دیکھی. جنرلی میں نے بعض جگہوں پر گھروں میں دیکھا ہے یا بعض اداروں میں جانا ہوا تو وہاں دیکھا ہے کہ اس طرح کے نمبر ہوتے ہیں. نیچر وائز بعض اوقات نیشن نیچر ہوتا ہے.
اور دنیا میں بہت سارے نیشن ایسے جن کے نیچر میں اس طرح کی چیزیں رکھنا نہیں ہوتا. شاید دارالفتہ اہل سنت سے بڑھ کر ہم نے کسی کے نمبر رکھنے کی اعلان نہیں دیا ہوگا. ٹھیک ہے. اور لوگوں کے گھروں میں دارالفتہ اہل سنت کا نمبر نہیں ہے نہ ہونے کے بعد. لوگوں کے موبائل میں دارالفتہ اہل سنت کا نمبر نہیں ہے نہ ہونے کے برابر ہے. جس طرح ہم نمبر دیں، لیکن جس طرح ہم دیگر مدنی کاموں کے لیے ڈور ٹو ڈور یا دہانی، ہفتہ وار اجتماع یا دیگر اس طرح کے مواقع پر ہم ترکیب بناتے ہیں، اسی طرح مدنی چینل کے حوالے سے کہ بند ہو جائے یا رابطے ہو جائیں، اس کا نظام بنائیں. کیونکہ یہاں جو بہت بڑی رکاوٹ آئے گی نا شاہ رخ بھائی، وہ رکاوٹ آئے گی نفس و شیطان. یعنی اس وقت آپ اور ہم بیٹھ کر سمجھے کہ شیطان کے خلاف بالکل برملا اب اس وقت لڑ رہا ہے، جنگ لڑ رہا ہے اس وقت شیطان کے خلاف. اور مطلب کہ شیاطین جو ہے نا، وہ چاہے وہ جین ہو یا انس ہو، مطلب ان سب کے لیے آپ اس وقت ایک عجیب سا ماحول کریٹ کیے ہوئے ہیں کہ جو گناہ پر لوگوں کو قائم رکھنا چاہتے ہیں، گناہوں پر لوگوں کو اکسانا چاہتے ہیں، اور بے حیائی اور بے شرمی اور بے غیرتی کو، اور لا دینیت کو، بد مذہبیت کو جو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں اور اس طرح دین سے دور کرنا چاہتے ہیں، اور جو کچھ یہ ہو رہا ہے یہ کرنا چاہتے ہیں، ان کے خلاف تو آپ اس وقت جیسے برسر پیکار ہیں. اور شیطان بالکل اس وقت کہہ سکتے ہیں ایک مبالغہ، شیطان آگ بگولا ہو رہا ہوگا، ویسے ہی آگ کا ہے. تو یہ آپ پر اور ہم پر اپنا اثر ڈالنے کی کوشش کرنے کے ساتھ ساتھ یہ ان پر بھی اثر ڈالے گا جو دیکھ اور سن رہے ہیں. تو وہ نیتیں تو کر لیں گے، لیکن جو روزمرہ کی ضرورت کی چیزیں ہیں جن کی ایمرجنسی، جب ان کے نمبر رکھنے کا قوم کا مزاج نہیں ہے. اور میں ضمناً آپ کو عرض کر دیتا ہوں مدنی چینل کے ناظرین، گھر میں نمایاں مقام پر جہاں آپ کے بچوں کی نظر پڑ جائے، اس جگہ پر آپ باقاعدہ، یا آپ کا جو فریج نارمل گھروں میں فریج بورڈ جو فریج ہوتا ہے، فریج نوٹس بورڈ ہوتا ہے، ہاں، اس کے اوپر مطلب بہت سارے وہ آج کل وہ لگا دیے جاتے ہیں. اس کے اوپر کوئی ایسی چیز لگ جائے، کوئی ایسی پتہ ہو بچوں کو کیا ہے، گھر کا نمبر، قریبی پولیس اسٹیشن کا نمبر، آپ کو دارالفتہ اہل سنت کا نمبر، فائر بریگیڈ کا نمبر، قریب ترین جو ایمرجنسی ہاسپٹل ہو کوئی ایسا ہو اس کا نمبر، آپ کے جو پرسنل ڈاکٹر ہیں ان کا نمبر، فائر بریگیڈ کا نمبر، یہ تقریباً سمجھے 12 نمبر کی آپ ایک لسٹ بنا لیں اور اس کو آپ پیش کر دیں. اب اس میں آپ نے ہمارے دارالفتہ اہل سنت کا نمبر، مدنی چینل کا نمبر، یعنی مدنی چینل جیسے آنا بند ہو گیا تو فوراً پتہ ہو کہ جناب اس نمبر پر کال کریں گے تو مدنی چینل والے ہم سے رابطہ کر لیں گے. تو کم از کم 12ویں شریف کی نسبت سے 12 نمبر اپنے گھر میں رکھ لیں کہ جس کا تعلق آپ کی دنیا اور آپ کی آخرت دونوں سے بنتا ہے. انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کا مطلب وہ معاملہ مدینہ ہو جائے گا. یہ سی کوئی ایسا مطلب وہ بینر بنا لیں، چھوٹا سا کارڈ بنا لیں، اگر ہم فوٹو کھینچیں، فوٹو کھینچ کر آپ اپنے موبائل میں رکھ لیں، اس کو محفوظ کر لیں. انشاءاللہ بنا کے دے دیں گے. انشاءاللہ ہم نیت کرتے ہیں کہ ہم انشاءاللہ 12 نمبرز باب المدینہ کراچی کے لیے فی الحال، کہ پھر اس میں فائر بریگیڈ کا بھی نمبر ہو، اور خاص طور پہ جو ضروری نمبر ہیں کچھ نمبر، اور اس میں ہمارے جو سروسز ہے دعوت اسلامی کی وہ نمبرز بھی ہم ڈال دیتے ہیں. باقی مزید وہ پلس کرنا چاہیں اپنے گھروں میں اسٹیشن وغیرہ کا، گھروں میں رکھیں. گھروں میں ضرورت کی دوائیاں نہیں ملتی جی، بچے کو خون نکل آئے تو پریشان ہو جاتے ہیں، پھر باتھ روم میں جا کر آخر کا ٹوتھ پیسٹ ہی نکالتے ہیں کیونکہ وہ ٹیوب تو مل ہی نہیں رہی ہوتی ہے، وہ تو ایکسپائر ہو گئی ہوتی ہے. ان کو بیچاروں کو ایک تعداد ہے جن کو یہ دیکھنا نہیں آتا کہ ٹیبلٹ کی ایکسپائری ڈیٹ کہاں لکھی ہوئی ہوتی ہے. نیچر کو سمجھیں آپ، قوم کا نیچر جو ہے نا وہ اتنا ایجوکیٹڈ نہیں ہے جی. اچھا یہ صرف یہاں کی نہیں بات کر رہا میں، ورلڈ وائڈ، میں ورلڈ وائڈ کے ہم لوگ، آپ تو تھے شاید، تھے نہیں تو ہم لوگ انگلش سیکھنے بیٹھے تھے ایک ملک میں، انگریز ملک تھا جی، انگلش ملک تھا، انگلش کنٹری کے اندر بیٹھے تھے اور تھے مدنی کام کے حوالے سے. مفتی قاسم صاحب بھی ہمارے ساتھ تھے اور ہم انگلش کی کلاسز بھی لے رہے تھے تاکہ ہم اپنے بیان میں کچھ امپرومنٹ لا سکیں. تو وہاں پہ یہ ہوا کہ جو وہاں کے جو انگلش اسلامی بھائی تھے نا وہی ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے انگلش سیکھ رہے تھے. آپ کو میں واقعی بتا رہا ہوں ان کو انگلش نہیں آتی تھی. پھر ہمیں اس ٹائم پر مجھ پر یہ بات منکشف ہوئی کہ یہ مطلب ایک ہوتا ہے کہ جیسے مجھے اردو آتی ہے، دنیا میں بہت سارے ہمارے پاکستان میں رہتے ہیں جن کو اردو اتنی اچھی آتی ہے مگر کبھی انہوں نے تعلیم حاصل نہیں کی ہوتی کیونکہ اردو قومی زبان ہے، اردو کی گرامر. اور اب انگلش جس ملک کی قومی زبان ہے تو اپنے انگلش وہ پڑھا لکھا آدمی ہے، پڑھا لکھا آدمی نہیں ہے، اس کو لینگویج آتی ہے، لینگویج آنے سے پڑھا لکھا آدمی تھوڑی ہو جاتا ہے. صحیح. یہ تو وہاں پتا چلا جب ہمارا وہ جو سر تھے نا وہ ان کو بتاتے تھے کہ کر کیا رہے ہو آپ لوگ،
وہ کدھر کا کدھر، ہمارے نزدیک وہ پڑھے لکھے تھے بیچارے، ہمارے ساتھ بیٹھے تو کچھ مسئلہ کے مسئلہ ہو گیا. تو یہ نیچر ہے لوگوں کا. مدنی چینل کے ناظرین، نگران شورا کے مدنی پھول جاری ہیں، آپ کی کچھ کالز بھی لیتے ہیں اور میں نگران شورا کو پھر انشاءاللہ مدنی چینل ہی کے موضوع پر لانے کی بھرپور کوشش کروں گا. ظاہر نگران شورا ہیں، ساری دنیا کے تجربات ہیں، اب وہ فائر بریگیڈ اور دیگر چیزوں کی بھی ہماری رہنمائی کر رہے ہیں، مگر آج مدنی چینل پر مزید ان سے کچھ گفتگو کرنی ہے. یہ وہ اسلامی بھائی ہیں جو تاریخ مدنی چینل کو شاید ان سے زیادہ اچھا کوئی بیان نہیں کر سکتا کہ اس کے پیچھے کیا پس منظر تھا، کیوں مدنی چینل بنا تو شروع میں کیا پرابلمز تھے، کس طرح آگے بڑھتے گئے. تو بہت پیاری پیاری باتیں ان کے حافظے میں ہیں اور میں چاہتا ہوں کہ یہ ہم تک پہنچیں. پہلے کچھ کالز اور پھر نگران شورا سے تاریخ مدنی چینل پر کچھ تاریخی سوالات کریں گے. جی، میرا نام صبا اٹائی ہے. میری بہن اسکول جاتی ہے، وہ وہاں لڑکیوں کو اسکول میں مدنی چینل دیتے تو کہتی ہے اس سے کہنے پر بہت زیادہ لڑکیاں دیتی ہیں. ایک مدنی بحال پیش کرتی ہوں. میری بہن کی دوست بتا رہی تھی کہ میں دل میں مدنی چینل دیتی ہوں. میری امی اور میرے ابو میری مجبور بہن مدنی چینل بڑے شوق سے دیکھتی ہے. کہتی میرا بڑا پسندیدہ ڈرامہ لگا تھا. میری امی کہتی اور میری بہن کہتی لگاؤ مدنی چینل لگاؤ ورنہ تمہیں ماروں گی. کہتی میں نہ غصے سے لگا کر باہر چلی گئی. اب وہی لڑکی کی دوست وہ اسکول سے چھٹیاں تل کر مدنی چینل کے چیتے دیتی ہے. بہرحال مدنی چینل نے کئیوں کی بہت ساری بری عادتیں دور کر دی ہیں. ایک اور کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں. محمد شہزاد عطاری عرض کر رہا ہوں. عبدالحبیب بھائی مرحبا، رمضان کی آمد مرحبا، اور بہت پیارا سلسلہ آپ کا اپنا مدنی چینل. اور عبدالحبیب واقعی اپنا ہی ہے، اپنا ہی سمجھنا چاہیے، اور اس سمجھنے میں اپنی ہی اصلاح ہے. تو میں انشاءاللہ عز و جل نیت کرتا ہوں کہ گھر میں اور جہاں میرا کاروبار کا سلسلہ ہے وہاں پر مدنی چینل لگانے اور دوسروں کی بھی اس کی دعوت دینے کی جتنوں کو بھی ہو سکے انشاءاللہ میں نیت کرتا ہوں. اور عبدالحبیب بھائی مدنی چینل کے حوالے سے میں یہی ایک عرض کروں گا کہ یہ بہت پیارا دوست بھی ہے، رفیق بھی ہے. نہ دنیا میں اکیلا چھوڑے گا، نہ آخرت میں اکیلا چھوڑنے والا ساتھی ہے. یہ وہ ساتھی ہے جو اہدنا الصراط المستقیم پر چلائے جا رہا ہے. اللہ عز و جل اس کو سلامت رکھے. جی مدنی چینل کے ناظرین، ایک اور کال شامل کرتے ہیں. نگران شورا کا میں نے پروگرام دیکھا تھا میرے رب کا کلام، اس کے بارے میں بہت متاثر ہوا. اس کے بعد ماشاءاللہ بھی میں نے سنت رسول کی. میرے اپنے گھر والے ساتھ مدنی چینل دیکھتے رہتے ہیں. ابھی اس کے بعد ہم دوسروں کو ترغیب دلاتے ہیں مدنی چینل دیکھتے رہے. ماشاءاللہ اس نے ہماری زندگی چینج کر دی ہے. جھوٹ بولنا چھوڑ دیا، رشوت لینا چھوڑ دیا، ہر سارے گندے کام ہم چھوڑ دیے. اللہ کا شکر ہے. فیضان مدینہ میں پاپا جان کی زیارت ہوئی اور مزید ماشاءاللہ ابھی تاجد پڑھتے ہیں، اشراق پڑھتے ہیں، 5 نماز پڑھتے ہیں. چھوٹے بچے ہیں وہ بھی قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں نگران شورا کے برائے سن کے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ایک بندے کی صحبت میں بندہ جتنا بدلتا ہے نا، مدنی چینل کے پاس بیٹھ کے ایسا بدل جاتا ہے. کیا بات ہے، کیا بات ہے. بڑی زبردست صحبت ہے یہ. اور ہمیں کئی ایسی بہت شاندار ہمارے پاس میسیجز آئے ہیں اور کالیں آ رہی ہیں کہ کس طرح ایک بیان سن کر 15 منٹ سلسلہ سن کر ہم نے اپنی زندگی بدل دی ہے. کیا بات ہے مدنی چینل کی. ایک اور کال. بھائی میں جہلم سے فیض احمد بات کر رہا ہوں. آج سے تقریباً 6 ماہ پہلے میں نے مدنی چینل کو ٹون کیا تو یقین مانے میری دل کی دنیا ہی چینج ہوگی. نگران شورا حاجی عمران صاحب کا بیان تھا تو آج میں اتنا چینج ہو گیا ہوں کہ ہمارے گھر میں پہلے اتنی نماز کی پابندی نہیں ہوتی تھی. اب بھی ہم دونوں میاں بیوی خصوصی طور پہ 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اللہ پاک آپ کو استقامت دے اور برکت عطا فرمائے. ایک اور کال دیجیے گا. اچھا نگران شورا سے بات یہ کرتے ہیں. حضور تقریباً 11 سال ہونے والے ہیں انشاءاللہ. 10 رمضان کو امید ہے کہ 11ویں سالگرہ ہوگی مدنی چینل کی. مزید مدنی چینل پر اس رات بھی بات کریں گے. مدنی چینل شروع کرنے سے پہلے یہ خیال کیسے آیا کہ مدنی چینل ہونا چاہیے؟ یہ تو بڑی تفصیل سے امیر علیہ السلام نے جواب دے چکے ہیں کہ ویڈیو پر کس طرح ہم قائل ہوئے اور ویڈیو پر مدنی مذاکرے کرنا اور اس پر ذہن بن گیا، سیڈیز آنا شروع ہوئیں. لیکن اپنا چینل ہو اور کچھ چینل کے اوائل میں کیا کیا آپ کو مشکلات آئیں، اس بارے میں کچھ اگر ارشاد فرمائیں. اصل میں بعض درد رکھنے والے عاشقان رسول آ کر یہ ذہن دیتے تھے کہ چینلوں پر کیا کیا خرابیاں آ رہی ہیں. تو لیکن چونکہ ہمیں اس بات کی ہمیں معلومات تھی کہ چینل اپنی مرضی سے نہیں چل سکتا اور اس میں بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمیں کسی اور کی ماننی پڑیں گی اور
हम अपनी समझ और अपने तरीके के मुताबिक नहीं चला सकेंगे। लेकिन उस पर थोड़ा बहुत वर्किंग होती गई, कुछ मुलाकातें हुई और उसमें जब कंफर्मेशन ये आई कि ऐसी कोई चीज़ नहीं है, एक मुल्क की कानून होते हैं, इंटरनेशनल लॉज होते हैं, उसकी पासदारी ज़रूरी होती है, अदरवाइज़ आप इंडिविजुअली और आज़ादी के साथ अपने चैनल को चला सकते हैं। अमीर सुन्नत जब ये सारी बातें पहुंची तो आपने फरमाया कि हम मदनी चैनल, अपना चैनल खोलेंगे जिसका नाम होगा मदनी चैनल। लफ्ज़ मदनी चैनल पहली दफ़ा अमीर सुन्नत की मुबारक ज़बान से निकला था, शायद ये 15 शाबान का इज्तिमा था, शायद, जो मुझे याद पड़ता है, या कोई बड़ा इज्तिमा था। और फिर उसके बाद हमने इस पर कोशिशें शुरू की, जो एक उसूल थे उनको अमल करने की कोशिश की, और मेरा ख्याल है थोड़े अरसे के अंदर, अभी हमने कोई चैनल के लिए प्रिपरेशन नहीं की थी इतनी, और परमिशन हमने लेने शुरू कोशिश की। परमिशन हमें 10 रमज़ान मुबारक को मिल गई, और उसके बाद हमने यहाँ आकर इस्लामाबाद से परमिशन ली, इधर पहुँचे और जाकर हमने कोशिश की कि भाई ये लाइव हो जाए। बुध को हमें परमिशन मिली, जुमेरात को हमारा जहन बना के लाइव करना है। मुझे मशवरा याद है कि बुध की रात को फैज़ान मदीना में पीछे एक कमरे में मशवरा हो रहा था, उसमें कुछ चैनल के लोग भी थे जो सैटेलाइट का काम करते हैं, और हमारे साथ जो कुछ बात टेक्निकल इस्लामी भाई थे, यार कल जुमेरात है, कल इज्तिमा करना है। कहा कैसे होगा, ना हमारे पास कोई सैटेलाइट है, ना हमारे पास कोई ऐसी ज़रिया, अभी तो परमिशन मिली है, मेरा तो दिल करता है जुमेरात को हो जाना चाहिए। तो किराए पर हमने सैटेलाइट ली, किराए पर हमने ओबी ली, और ओबी लेने के बाद हमारे कोई एक शहजाद राजकोट या शहजाद राजपूत सही, ये थे जो आए थे, और वो फ्रीलांस थे या जो भी था, ये आए थे, और उन्होंने फर्स्ट टाइम ये अमीर सुन्नत को लाइव किया। बिल्कुल एंड टू एंड था, कोई चीज़ नहीं थी। VTR हमारे लगे हुए थे, और VTR पर हम टेपों पर मदनी चैनल चलाते थे। और यूँ मतलब कि कल परसों ही बात हो रही थी, मुझसे साउथ अफ्रीका के बारे में पूछा था वो अकबर मदनी ने कि आप साउथ अफ्रीका को कैसा देखते हैं। तो मैंने अकबर मदनी को पूछा था कि ये महरोज भाई भी थे, कि जिस वक्त आप उस वक्त मदनी चैनल चलाते थे जब हमारी छत बारिश में टपकती थी और ऊपर प्लास्टिक डालते थे हम, और नीचे हमारे पाँव में पानी भरा रहता था, और मशीन पर हम पानी प्लास्टिक डालते थे ताकि मशीनें भीग ना जाएं, जगह नहीं थी हमारे पास। और आज आप कैसा देखते हो? तो उन्होंने जो तासुरात दिए, तो मैंने कहा ऐसे तासुरात मेरे साउथ अफ्रीका के लिए। मैंने साउथ अफ्रीका को भी उस हाल में देखा है, और आज उसका हाल मैंने देखा है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये 10-11 साल के अंदर जो तब्दीली आई हैं, ये स्टूडियो जब मदनी चैनल ऑन हुआ है ना, हमारे पास स्टूडियो नहीं था। ये कमाल का चैनल था नाजरीन, जब ऑन हुआ तो उसके पास स्टूडियो नहीं था हमारे पास, VTR पर चलता था, और स्टूडियो नहीं था। और हम मतलब कि ये कभी कनाते लगा कर दो, बिल्कुल पर्दे लगा। इतनी जल्दी क्यों करते हैं? थोड़ा बना लेते फिर चला लेते। हम लोग को परमिशन मिली, जुमेरात लाइव चले गए। लोगों की जरूरत के लिए चलना पड़ता है। हम तो प्लॉट लेते हैं, मस्जिदों की इमारतें खड़ी, ब्लॉक खड़े करके छपड़े उपड़े डालकर नमाजें शुरू कर देते हैं, क्योंकि नमाज के लिए मस्जिद का खूबसूरत होना जरूरी नहीं है, मस्जिद होना जरूरी है। मस्जिद भी खुद ब खुद खूबसूरत हो जाती है, कम अज कम लोगों की इबादत और अकायद और नजरियात का तहफ़्फ़ुज़ हो जाता है। हम लोग इस तरह के, यानी आपको फौरी रमज़ान भी था, आपने सोचा वो रमज़ान में ही अमीर अहले सुन्नत के मदनी मुज़ाकरे लाइव चले जाए, उसी में मुसलमान हुए, पहले ही साल मुसलमान हुए। रिलैक्स में आके करें, ये निगरानी शुरा का शुरू से मसला है ये हर काम में, लेकिन ये अच्छा मसला। असल में आपके नज़दीक में रिलैक्स नहीं हो ना, मेरे नज़दीक में रिलैक्स हो। मेरी बेचैनी ना होने में, होने में मेरे लिए चैन है। क्या बात है, क्या बात है, सुभान अल्लाह, क्या बात है। फ़र्क है ना। देखें, बंदा कहता है थोड़ा सा आराम से, सुकून से, थोड़ा टाइम लेकर, लेकिन हमने हमारे निगरानी शुरा को देखा है माशाल्लाह, जब ये फैसला करते हैं, अमीर अहले सुन्नत की तरबियत है, फिर उसके बाद उसको इम्प्लीमेंटेशन में वाकई एक बहुत ज़्यादा पेंडिंग और लंबा करना, खामखाई लिंगर ऑन करना, मीटिंग्स करते रहना, तो ये कमाल था। यानी वाकई हमें, मुझे भी वो मीटिंग याद है जब मदनी चैनल की जब परमिशन नहीं मिली थी, उससे पहले की मुझे एक मुलाकात याद है कि एक साहब आए थे और निगरानी शुरा को उन्होंने जुमले कहे थे, आयशा को पता नहीं याद है कि नहीं, मुझे याद है कि इस तरह चैनल नहीं खुला करते, इसमें महीनों की ट्रेनिंग रिक्वायर्ड होती है। 7 साल, हाँ। 5 साल, 6 साल, 7 साल तक आप अपना बैकअप बनाएं जी, 5-6 साल तक आप अपना सारा वो बनाएं, और आपको लगे कि 5-6 साल तक आपके पास कुछ भी नहीं होता, आप चला सकेंगे। मुझसे पूछा था, यार आप लोग इतना जो मारा, मुझे कहा था आप इतनी जल्दी कराओगे है क्या, आप चलाओगे क्या? मैं कहा हमारे पीर साहब है ना, आर्काइव लाइब्रेरी, हमारे पास पीर साहब हैं, चलाते रहेंगे, जो चीज़ दिखानी है वो दिखाते रहेंगे। दावत इस्लामी के इज्तिमात हैं,
हमारे हफ्तावार इज्तिमा आते हैं मदरसतुल मदीना मदनी वाले। चैनल का एक कमाल ये नादरीन, मुझे याद है वो दिन के हमारे पास चैनल का तजर्बा किसी के पास नहीं था कि कैमरे के आगे बोलना कैसे है, प्रोग्राम सिलसिले करने, बयानात करते थे, दर्स करते थे, लेकिन इस तरह प्रोग्राम और सिलसिले जिसको आप कहते हैं एपिसोड्स होते हैं, ये किसी को तजर्बा नहीं था। इवन निगरान शूरा का भी एक्सपीरियंस नहीं था। लेकिन एक तो अमीर अहले सुन्नत की दुआएं थी, और दूसरा चूंकि जज्बा था कि जो दावत इस्लामी सिर्फ दावत इस्लामी वालों को पता है, अमीर अहले सुन्नत की जो हिकमतें, जो उनके मदनी फूल दावत इस्लामी में जो आता है उसको मिलता है, क्यों ना दुनिया भर में पहुंचाया जाए। तो माशाल्लाह ये बस काम काम को सिखाता गया, और आज वाकई दुनिया हैरान है। मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया भर के चैनल वालों से मुलाकात जब होती है तो वो ये हमें बताते हैं कि मजहबी चैनल्स में, रिलीजियस अल्हम्दुलिल्लाह चैनल्स में मदनी चैनल वन ऑफ द टॉप है। उसकी बहुत सारी, जिसको आजकल दुनिया में रैंकिंग कहा जाता है, हमारे पास आदाद व शुमार भी आते हैं कि अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारे कई प्रोग्राम्स ऐसे हैं जो उसके मुकाबले में कोई और रैंकिंग में, ख़ास तौर पे मजहबी चैनल्स में नहीं होता। माह रमज़ान अल्लाह की रहमत से करोड़ नाजरीन जिस मोहब्बत और जिस प्यार से मदनी चैनल देखते हैं। मुझे एक वाक़या सुना देता हूँ। एक चैनल के हेड थे, इत्तेफाक था जहाज़ में उनसे मुलाकात हो गई। अच्छा, मुझे नहीं पता था वो मुझे इस तरह जानते होंगे, वो भी बड़े फेम पर्सनैलिटी थी। तो उन्होंने मुझे आवाज़ दी कि आप मेरे साथ ही बैठ जाएँ तो कुछ बातें कर लेते। तो बातें होती रही। तो उस ज़माने में मदनी चैनल को मेरा ख्याल है 3-4 साल हुए थे या 5 साल हुए थे। तो मैंने बातों बातों पूछा कि यार आप तो इतना बड़ा चैनल लेके चल रहे हैं और आपके पास रैंकिंग वगैरह भी आती होगी, हम तो रैंकिंग नहीं लेते, हमें रेटिंग जो है वो हमारे पास कोई ऐसा सिस्टम नहीं, अभी भी नहीं है कि हम रेटिंग्स मंगवाएं कि किस प्रोग्राम की क्या रेटिंग्स हैं, सुनते रहते हैं। तो उन्होंने मुझे कहा कि हमारी जो रेटिंग है उससे डबल आपकी रेटिंग है, उस चैनल के हेड ने मुझे कहा। तो मैंने कहा अच्छा, आप तो इतना पुराना चैनल लेके चल रहे हैं। मेरे लिए वो नई बात थी। उस बंदे ने पता क्या कहा, कहता जो शख्सियत आपके पास है ना वो किसी के पास, हमारे पास। वो कहते जब वो लाइव आते हैं ना अब्दुल हबीब भाई, उनके जुमले थे, तो लोग सारे चैनल छोड़ के उसी चैनल पे आ जाते हैं। और आपके पास जो शख्सियत है ना, उनकी बातें सुनना तो दूर की बात है, वो उनको देखकर दुआएं मांग रही होती हैं घर में खवातीन, जो बुजुर्ग होते हैं ना, या अल्लाह इनके सदके हमारी मगफिरत कर दे, हमारी मुश्किलें आसान कर दे, ये उनके जुमले थे। और उन्होंने एक और जुमला मुझे कहा, उसको मैं अपने अल्फाज में थोड़ा सा सेट करके बता देता हूँ। उनका कहना था कि बहुत सारी चीज़ें हमने आपसे सीखी हैं कि हमें इफ्तार के वक्त जो हम करते थे, सहरी के वक्त जो हमें नहीं करना चाहिए था, हमारी रेटिंग्स भी इसलिए कम हुई और लोग आपकी तरफ मूव हुए, और फिर उन चैनल्स में कुछ तब्दीलियाँ भी लोगों ने करना शुरू की। तो बहरहाल हमारा मुकाबला किसी चैनल से नहीं है, हमारा मुकाबला शैतान से है, हमारा मुकाबला लोगों के अकायद, उनके आमाल। कोई हमारे चैनल से फ़ायदा उठाना चाहता है जी, हमारे अंदाज से फ़ायदा उठाना चाहता है, 100 करोड़ मरहबा। अगर कोई इस मामले में हमसे कोई मशवरा करना चाहता है, 100 करोड़ मरहबा। हम तो चाहते हैं कि दुनिया में सिर्फ दीन सिखाया जाए, अल्लाह और उसके रसूल की बातें सिखाई जाएं, गुनाह से बच कर किया जाए। हमारी चीज़ें डाउनलोड करो, हम कोई पैसा नहीं मांगते, हम कोई पैसा नहीं, हमारे मतलब के हमारे दुनिया का कौन सा मकतबा होगा जो आज किताब जारी करे, कल उसका लिंक भी पीडीएफ हम तो किताबें शाया करने से पहले उसको नेट पर डाल देते हैं, पीडीएफ डाउनलोड कर, हाँ, ताकि लोग इसके मतलब असल मकसद तो इस्तिफादा है, फ़ायदा उठाना है। और दारुल मदीना की किताबें इतनी कोशिशें करी हैं। अच्छा, ये प्रोफेशनलिज्म तो नहीं है ना, देखिए हम एक मदनी, ये प्रोफेशनलिज्म है, ये कमर्शियलिज्म नहीं है। हम कमर्शियल नहीं है। आज अल्हम्दुलिल्लाह दीगर चैनल्स भी हमसे राब्ता करते हैं। आप तो जब भी देखो लब्बैक में बैठो ना मौलाना। अच्छा, हमें बहुत सारे चैनल्स राब्ता भी कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हम कई चैनल्स को अपने सिलसिले भी दे रहे हैं। तो दावत इस्लामी की तरफ से तो ये पैगाम आम है ना। अगर केबल ऑपरेटर्स मुझे सुन रहे हैं, चलें आज लगे आ तो एक और केबल ऑपरेटर्स को नेकी की दावत दे दूं कि बहुत सारे केबल ऑपरेटर्स पता चला है कि वो अपना एक पर्सनल चैनल चलाते हैं, होम चैनल के नाम से। तो आप उस चैनल पर मदनी चैनल के सिलसिले चला दें। आपको अगर डाटा चाहिए हमसे तलब कर लें, खुद चाहे डाउनलोड कर लें। हमसे लोग कहते हैं आपको कोई एतराज तो नहीं है, हम ऐलान कर रहे हैं हमें कोई एतराज नहीं है। आप किसी भी चैनल पर अगर हमारा कोई प्रोग्राम जो रिकॉर्डेड है आप वो चलाना चाहते हैं तो वो चलाइए। मजीद आप अगर ऑफिशियली हमसे कोई डाटा लेना चाहते हैं तो ये नंबर्स हैं हमारे डिस्ट्रीब्यूशन मजलिस के। आप देख रहे हो कि हमारे इस्लाम भाई इस वक्त बैठे हैं। और मैं ये क्लियर कर दूं कि ये बड़ी शानदार बात मुझे पता चली कि जो ग्रीन स्लाइड्स के अंदर नंबर चले, देखें इस वक्त यूरोप का नंबर चल रहा है, तो जितने नंबर्स हैं ये ऑफिशियली अब इन ममालिक के कंप्लेंट सेंटर के भी नंबर हो गए हैं। यानी ये कंप्लेंट सेंटर अब ऑन रहेगा आज के बाद। आप दुनिया में जहां कहीं हैं इन नंबर्स को नोट कर लीजिए। Whenever you feel some difficulty to watch मदनी चैनल, you can contact us। आपको सिग्नल प्रॉब्लम आ रही है, आपको आवाज की प्रॉब्लम आ रही है, अच्छा खासा चल रहा था अब वो क्यों पीछे हो गया, बंद क्यों हो गया,
इन नंबर्स को नोट कीजिए। अच्छा, निगरान शुरा ने जिस तरह फरमाया कि अवाम नोट नहीं करती, जिम्मेदारान दावत इस्लामी तो नोट कर लें। लोग आपको पकड़ते होंगे ना कि जनाब मदनी चैनल नहीं आ रहा, तो आपके मोबाइल में अगर नंबर होगा तो आप फौरी तौर पे उनकी बात करा देंगे, खुद बात कर सकेंगे, तो ये हमारे लिए बड़ा शानदार एक आसानी हो जाएगी। अरबी ज़बान में हमें कुछ तासुरात आए हैं मदनी चैनल के हवाले से, वो इंशाल्लाह शामिल करते हैं, तर्जमा भी आपको सुनाते हैं और फिर आगे चलते हैं। जी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। इनके कलिमात का खुलासा कुछ यूँ है कि मैं अब्दुल्ला मोहम्मद बाअबाद अल्लाह ताला का मोहताज बंदा और आपसे दुआओं का तालिब अर्ज कर रहा हूँ, यमन हदरामौत सैयदना हूद अलैहिस्सलाम की बारगाह के करीब एक मस्जिद बाअबाद से आज अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी के मुबल्लिगीन से मुलाकात हुई। और आज से पहले इन्हीं मुबल्लिगीन से 10 साल पहले मुलाकात हुई थी। बहुत अच्छी मुलाकात रही। इन्होंने दावत इस्लामी का मुझे तारुफ करवाया। दावत इस्लामी बहुत ज़्यादा शोबाजात में काम कर रही है और दावत इस्लामी का एक चैनल भी है जिसका नाम है मदनी चैनल। और मैं आपको अर्ज़ करता चलूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं मदनी चैनल देखता हूँ और अगरचे मुझे समझ नहीं आती, लेकिन इस पे जो नातें चलती हैं और सल्लु अलल हबीब के नारे बुलंद होते हैं और नेक मजालिस मुनाकिद की जाती हैं, इनसे मेरा दिल बहुत खुश होता है। मेरे दिल को मुझे क़ल्बी सुकून हासिल होता है। मुझे कहा जाता है घर के अफराद की जानिब से कि तुम्हें ये समझ नहीं आता, इसके बावजूद तुम देखते हो, तो मैं जवाब देता हूँ कि बस मुझे क़ल्बी सुकून हासिल होता है, इसलिए मैं मदनी चैनल देखता हूँ। मदनी चैनल दरस कुरान, दरस हदीस, नेक मजालिस मुनाकिद कर रहा है। अल्लाह ताला इन वसाइल के ज़रिए, मदनी चैनल के ज़रिए दावत इस्लामी, इस्लाम का प्रचार दुनिया भर में कर दे। कोने कोने में अल्लाह ताला दावत इस्लामी को तरक्कियाँ अता फरमाए, लोगों के लिए नफ़ा बख्श बनाए, लोगों के लिए इफ़ादा और इस्तिफ़ादा का ज़रिया बनाए। आमीन बिजाहिन नबील अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। जी, मदनी चैनल के नाज़रीन, दुनिया भर में अल्हम्दुलिल्लाह मदनी चैनल देखने वाले, मदनी चैनल को दुआएं देने वाले मौजूद हैं और आप भी मदनी चैनल का साथ दीजिए। जैसे आज हमने एक मुहिम चलाई है कि मदनी चैनल देखिए और दिखाइए, अपने रिश्तेदारों को कॉल्स कीजिए, अपने पड़ोसियों को बताइए। आज भी लेट नाइट तक इंशाल्लाह ट्रांसमिशन जारी रहेगी। इशा के बाद इंशाल्लाह वक्त मुनासिब पर किबला शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत की जलवागरी होगी और फिर इंशाल्लाह इसी दौरान उम्मीद है कि जानशीन अमीर अहले सुन्नत से भी कुछ बरकतें लेंगे। कुछ कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं और फिर निगरान शुरा के मजीद मदनी फूल लेते हैं। जी। अल्हम्दुलिल्लाह मदनी चैनल ने जो इनकलाब लाया है, हजरत क्या कहने, तमाम मदनी चैनल वालों को बहुत बहुत मुबारकबादियों के आज के इस खुरफतन माहौल में जिस तरीके से इन्होंने दीन और इस्लाह की राह दी है। पहले तो चैनल था, अब तो सोशल मीडिया पे भी जिस तरीके से दिया जा रहा है, मतलब कि दीन सीखना इतना आसान बना दिया गया है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अमीर अहले सुन्नत को, तमाम दावत इस्लामी को दिन 11वीं और रात 12वीं तरक्की अता करे। आमीन आमीन आमीन। वाकई सोशल मीडिया की मजलिस ने भी एक ज़बरदस्त बूस्ट दिया है और माशाल्लाह यूँ कहा जा सकता है कि अब एक ऐसा मीडियम ये हो गया है कि लोग चैनल से ज़्यादा शायद सोशल मीडिया को देखते हैं। तो दावत इस्लामी ने उस मैदान को भी खाली नहीं छोड़ा। हमारे जो सोशल मीडिया के पेजेस हैं और जो ख़ास तौर पे खूबसूरत शॉर्ट क्लिप्स आते हैं, मिलियंस की तादाद में लोग उसे देख रहे हैं, तो सोशल मीडिया को भी इस तरह आप आम कर सकते हैं दावत इस्लामी के क्लिप्स। अजीब दुनिया है ये। मुझे अब ये थोड़ा बातों से मुझे अंदाज़ा हुआ कि इनकी अपनी अब शूट वो चल रही हैं, रिकॉर्डिंग्स और शूट चल रही हैं। ऐसा ही है। ये अलग ही पूरा मीडिया और वाकई दुनिया कह रही है कि आहिस्ते आहिस्ते शायद चैनल के बाद लोग सोशल मीडिया पर इसकी साइंस मालूम कई को तो पता चला कि ये जो हम ऑलरेडी मदनी चैनल पर चलाते हैं वो देना और एक नए अंदाज से जो सिर्फ जस्ट ओनली फॉर सोशल मीडिया उसके लिए कोई चीज शूट करना। असल में आप खुद भी तो कहते हैं ना फ्रेश ट्रांसमिशन। अब आप मदनी चैनल ये समझ आए ये है, लेकिन बहुत इसमें काम अच्छा सोशल मीडिया का एक फायदा ये है, हमें इस वक्त कितने लोग देख रहे हैं ये शायद हम नहीं बता सकते, हो सकता है करोड़ों देख रहे हों, लेकिन सोशल मीडिया का रिजल्ट फौरन आ जाता है कि जनाब हमने आज अगर लाइव कोई सिलसिला किया फेसबुक के जरिए या कोई हमने क्लिप फॉरवर्ड किया तो उसका क्या मतलब इम्पैक्ट आया। आप बता रहे थे शाहरुख भाई कि आप हमें इस वक्त भी कितने ममालिक से लोग यूट्यूब पर देख रहे हैं, यानी इतना ये सॉफ्टवेयर के जरिए बताया जा सकता है कि इस वक्त हमें यूट्यूब पे भी चूंकि मदनी चैनल लाइव देखा जाता है, उम्मीद है ये फेसबुक पर भी मदनी चैनल ऑफिशियल के पेज पर भी जा रहा होगा, तो वहां व्यूअर्स हमें फौरन पता चल जाते हैं। लेकिन जो सैटेलाइट पर देखते हैं ज़ाहिर है वो एक बहुत बड़ी तादाद है। तो अल्हम्दुलिल्लाह कुछ कॉल्स और शामिल करते हैं।
माशाल्लाह हबीब भाई का प्रोग्राम क्या मदीना मदीना है। दावत इस्लामी की क्या ही बात है, मैं जितनी तारीफ कर सके कम है। शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल के दावत इस्लामी थी कि हमें अल्हम्दुलिल्लाह राह पे लेके आई और हम रास्ते पे आ गए। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा 24 घंटे मदनी चैनल घर लगा हुआ है। अगर मैं खुदा न खास्ता बाहर भी हूँ तो जब भी हूँ तो पहला काम मैं करता हूँ मदनी चैनल ऑन करने का। क्या बात है। कुछ लोगों की जिंदगी का जुज बन गया है मदनी चैनल। ऐसा लगता है कि अगर मदनी चैनल बंद हुआ तो उनकी तबीयत भी खराब हो जाएगी। स्पेशली बीमार और बूढ़े जी अगर आप इनसे बात करेंगे ना, वो कहेंगे कि अगर ये बंद हो जाए तो शायद सांस बंद ना हो जाए। ऐसा अजीब हाल हो गया। घरों में अगर मदनी चैनल बंद हो जाए तो इस्लामी बहनें जैसे ये है कि घर में जैसे कोई मैयत हो गई है, बिल्कुल सन्नाटा सा हो गया, कुछ है ही नहीं, फैमिली मेंबर बन गया है। जी बिल्कुल ऐसा जुमले कहते हैं कि हमारा फैमिली मेंबर है मदनी चैनल। यूके से हमें इतनी कॉल्स आती, कभी खुदा ना खासा किसी वजह से अगर आउटेज हो जाए तो फौरन कॉल्स आती हैं और उसमें ज़्यादा तादाद वो होती है जो उम्र रसीदा लोग होते हैं कि मदनी चैनल नहीं है। चलें, आपने यूके की बात की है तो मुबल्लिगीन है दावत इस्लामी इस वक्त यूके से लाइव है हमारे साथ। चलें यूके की कुछ बात उनसे कर लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी यूके में मुबल्लिगीन दावत इस्लामी हमें सुन रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम। डॉक्टर ज़ीरक साहब भी हैं और रिजवान भाई भी हैं, लेकिन शायद हमारी आवाज़ उन तक नहीं पहुंच रही। चले थोड़ी देर में इंशाल्लाह इनको लेते हैं। कम्युनिकेशन गैप हज़ारों मील दूर है तो थोड़ी देर लगती है। इंशाल्लाह थोड़ी देर बाद उम्मीद है कि हम इनके साथ कनेक्ट होंगे। कॉल्स हो तो पहले कॉल्स दे दें। अर्ज़ ये है कि मैं 1 साल पे मेरा तबीयत मेरा हिसाब बिल्कुल अलग था। जब से सिर्फ मदनी चैनल देख रहा हूँ तभी हर दम मैं सिर्फ मदनी चैनल ही देखता रहता हूँ। पहले मेरा हाल था यही कि फिल्में ड्रामे के बगैर मदनी चैनल बिल्कुल देखता भी नहीं था, मगर सिर्फ 5 मिनट देखा मैंने और उस 5 मिनट में मेरी पूरी जिंदगी बदल गई। तो मुझे 1 साल हुआ है, मैं इमामा करके सीखता है, गाड़ी मुबारक रख दी है अल्लाह की फजल करम से और सजन मदीना की फैजान से। अल्हम्दुलिल्लाह आज तक मैं नमाज पढ़ रहा हूँ और मेरे बच्चे छोटे छोटे मदनी चैनल देखते रहते हैं। जब भी मदनी चैनल नहीं होता टीवी पे तो मुझे ही बोलते हैं बाबा जान मदनी चैनल नजर नहीं आ रहा। बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ मदनी चैनल का, अल्लाह की फजल करम। 21 घंटे की ट्रांसमिशन हम ला रहे हैं रमजान शरीफ। 3 घंटे बंद रहेगा? नहीं, 3 घंटे मदनी मुज़ाकरा देखिएगा रिपीट में। वो रिपीट में यानी 21 घंटे जो वो फ्रेश ट्रांसमिशन लाइव फ्रेश यानी कमाल है कि बराह रास्त और रिकॉर्डेड जो होंगे हमारे। ये बड़ी बात है नाजरीन कि 21 आवर्स डेली न्यू फ्रेश ट्रांसमिशन होगी जिसमें अक्सर लाइव ट्रांसमिशन होगी। हम इंशाल्लाह थोड़ी देर में आपको वो मदनी गुलदस्ता भी दिखाएंगे जब हम नमाज इशा के लिए लिंक लेंगे तो आप देखेंगे कि पूरा दिन कैसे गुजरेगा। जो बाबुल मदीना में उन्होंने भी इशा पढ़नी है, हो सकता है कोई ये सोचे कि खुद नमाज पढ़ने जा रहे हैं और हमें तो क्योंकि कई ममालिक में सिलसिला देखा जा रहा है तो जहाँ नमाज वो पढ़ चुके हैं या बाद में पढ़नी है तो ये सेगमेंट्स भी आप देखेंगे। जो हमारा मदनी मशवरा जो उस दिन हुआ शायद 12 से 13 घंटे, तकरीबन 8 से 10 घंटे। नहीं, फिर पाकिस्तान का हमारी ट्रांसमिशन मिलाते तो तकरीबन 13-14 घंटे की बांग्लादेश की ट्रांसमिशन बनती है और इंग्लिश की भी तकरीबन कमोबेश जो हमारा मदनी मशवरा हुआ था इतनी बनती है। और अगर इंग्लिश के हमारे मुबल्लिगीन भाई यहाँ बाबुल मदीना पहुँच गए फिर तो इंशाल्लाह वो और बढ़ जाएगी। समझे कि वो साथ ही साथ चलता रहेगा, वो थोड़ा बहुत ऑन ऑफ होगा, वो उनके जो अपने टाइमिंग होंगे उसके हिसाब से वहाँ भी दुआ इफ्तार या दीगर सिलसिलों को हम अदा से चलाने की कोशिश करेंगे। लेकिन ये कि चलाना दुनिया भर को साथ है। मैं ये चाह रहा हूँ हमारी मजलिस ने मुझे जो लिस्ट दी है उसमें जो कुरान के सिलसिले हैं अगर ये पैकेज रेडी हो और फिर उसके बाद दारुल इफ्ता ताकि बताएं कि माशाअल्लाह मदनी चैनल पर क्या कुछ आता है। सुभान अल्लाह, कुरान के हवाले से कितने खूबसूरत सिलसिले आते हैं, फिर क्वेश्चन आंसर के जरिए मुफ्तियान किराम से सवाल जवाब वो किस तरह हासिल होते हैं। तो वो जब रेडी हो तो मुझे बताइएगा तो इंशाल्लाह हम जी कुरान के सिलसिले दिखाइए मदनी चैनल पर क्या क्या आते हैं। किस रास्ते पे कहाँ है तू सुकून ढूंढो तुझे किस रास्ते पे। कुरान कलाम में किद्ब नहीं है, कुरान फजूलियात लगवियात पर मुश्तमिल नहीं, ये तो अक्ल हिकमत की बातों पर मुश्तमिल है, ये तो आला दर्जे की हिकमत और हिदायत पर मुश्तमिल है, ये तो नसीहत है, ये तो रोशन कुरान है। सिलसिला है एक किस्सा है कुरान से। कुरान मजीद रब अज़्ज़ व जल की वो जलीलुल कदर और अजीम शान किताब है जिसमें एक तरफ हलाल और हराम के अहकाम, इबरतों और नसीहतों के अकवाल, अंबिया किराम और गुज़िश्ता उम्मतों के वाक़यात और उनके अहवाल, जन्नतों दोज़ख के हालात मज़कूर हैं, तो दूसरी तरफ
اس کے باطن کی گہرائیوں میں علوم و معارف کے خزانوں کے بے شمار ایسے سمندر موجے مار رہے ہیں جو قیامت تک ختم نہیں ہو سکتے۔ ہم حاضرین سلسلہ احکام قرآن میں اس سلسلے میں ان آیات پر گفتگو کی جاتی ہے جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں مختلف طرح کے احکام دیے ہیں، اور یہ سمجھا جاتا ہے کہ ان احکام کا مطلب کیا ہے، مفہوم کیا ہے۔ قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، تم فرماؤ اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتیاں کی ہیں، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو۔ قرآن کریم کی تلاوت تو اس میں یہ کہ آداب بھی ہے اس کے کہ باوضو قبلہ رو دو زانو بیٹھ کر تلاوت کرے، اور یہ ذہن بنائے کہ میں رب کا کلام پڑھ رہا ہوں، رب کا کلام، اور تم اس طرح بے دلی سے غفلت کے ساتھ پڑھتے ہو، کتنی اسپیڈ سے پڑھتے ہیں، اور رمضان شریف میں تو بالکل ریس لگتی ہے، معاذ اللہ۔ قرآن کریم میں بہت سارے مضامین ایسے ہیں جو بالکل مطلب کہ پڑھنے والا اگر اس کو سمجھ سے پڑھے اور غور کرے تو اس کو لگے گا کہ قرآن کریم کس قدر ہدایت والا کلام ہے، اور اس کو پڑھنے والے کو اللہ تعالیٰ کس طرح ہدایت عطا فرما دیتا ہے۔ دل کی دنیا زیر و زبر ہو جاتی ہے، اس کے ایک ایک حرف میں اتنا تاثیر بھری ہوئی ہے کہ اگر غور سے سنے، صحیح سنے، تو یہ کلمات جو ہے نا یہ دل کو چھو جاتے ہیں، اثر کر جاتے ہیں، کیونکہ یہ کلام مخلوق کا نہیں ہے، یہ کلام خالق کے کائنات کا ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، قرآن پاک کے حوالے سے کتنے خوبصورت خوبصورت سلسلے ہیں، پروگرامز ہیں، پھر کیوں نہ مدنی چینل دیکھیں اور کیوں نہ اس کی دعوت عام کریں۔ چھوٹی سی جھلک ہے، یعنی کہاں کہاں کتنے خوبصورت پہلوؤں سے ہماری رہنمائی ہوتی ہے۔ دارالفتہ اہل سنت، جس کے ذریعے سوال و جواب پوچھ کر آپ مفتیان کرام سے براہ راست اپنے مسائل کا جواب جان سکتے ہیں۔ آئیے ایک مختصر سا مدنی گلدستہ دارالفتہ اہل سنت کے خوبصورت سلسلے سے متعلق بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ نہ جانے مسائل تو علماء سے پوچھیں، یہ حکم مبین ہم کو۔ آج ہم ان سے جانیں گے کہ مسئلہ سیکھنا کس سے چاہیے۔ فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، اگر تم نہیں جانتے تو جاننے والوں سے پوچھو۔ ہمیں جب علم حاصل کرنا ہے تو پھر علماء ہی سے حاصل کرنا ہے۔ دل میں کفریہ وسوسے اور گستاخانہ وسوسے آتے ہیں، اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ مفتی صاحب سے سوال یہ ہے کہ اگر کسی رشتہ دار کو جائیداد سے آگ کیا جائے تو اس کی شرعی حیثیت کیا ہوگی؟ دکاندار سے جیسے ہم گاڑی دلاتے ہیں اس کا کمیشن لینا صحیح ہے یا نہیں؟ سجدہ تلاوت ہے، سجدہ شکر ہے، تو اس حوالے سے کیا ہوگا؟ اگر کوئی عورت جس کا شوہر بیمار ہو اور وہ کبھی کبھار کام پہ جاتا ہو تو کیا اس عورت کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں؟ عورت کا شوہر بیمار ہو، کبھی کبھی کام پہ جاتا ہو، تو بیمار نہ بھی ہو، روزانہ کام پہ جاتا ہو تو اس سے بھی زکوٰۃ دے سکتے ہیں جبکہ مستحق ہو، تو یہ چیزیں نہیں دیکھی جاتی۔ کچھ لوگ اس طرح کے SMS بھیجتے ہیں جس پہ لکھا ہوتا ہے اگر محبت رسول ہے تب یہ میسج پڑھیں ورنہ پڑھے بغیر ڈیلیٹ کر دیں، اور نیچے لکھا ہوا ہے کہ مجھے قسم ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کہ میں اس کلمے کو 10 لوگوں کو سینڈ کروں گا۔ یہ بیوقوفانہ باتیں ہیں، اور اس طرح کے SMS کو آگے بڑھانا جائز ہی نہیں ہے کہ قسم کھا کے اور 10 کو نہیں بڑھایا تو پھر آپ کے ساتھ یہ ہو جائے گا اور مجھے قسم ہے کہ میں بڑھاؤں گا، اس سے قسم نہیں ہوتی۔ اگر کسی نے التحیات پر ہی سلام پھیر دیا، درود پاک وغیرہ نہیں پڑھا تو کیا حکم شریعت ہے؟ دیکھیے اس کی نماز تو ہو جائے گی، ٹھیک ہے، جو درود ہے وہ پڑھنا جو ہے وہ سنت موقدہ ہے، پھر اس کے بعد دعا پڑھی جاتی ہے وہ بھی سنت ہے، ٹھیک ہے، اگر اس نے یہیں پر سلام پھیر دیا تو سجدہ صاحب بھی لازم نہیں ہوگا، نماز ہو جائے گی، مگر ایسا نہ کرنا چاہیے۔ سوال ہے کہ کیا یہ جملہ کہنا درست ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کے کاموں میں لگ جاتا ہے اللہ اس کے کاموں میں لگ جاتا ہے؟ جی بالکل ٹھیک ہے، یہ تو حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے، تو ایسا جملہ کہنے میں اصلاً کوئی حرج نہیں ہے۔ مدنی چینل کے ناظرین، بہت سارے سوالات ذہن میں آتے ہیں، جوابات لینے کا جی بھی چاہتا ہے۔ دارالفتہ اہل سنت ماہ رمضان میں بھی روزانہ لائیو ہوگا، اور دارالفتہ اہل سنت بھی جس سلسلے میں موجود ہے جس میں نہ صرف شرعی سوالات بلکہ یوں سمجھیے کہ روحانی سوالات کے جوابات، معاشرتی سوالات کے جوابات، تعلیم و تربیت اور بہت کچھ مدنی مذاکرہ، یہ بھی ماہ رمضان میں 2 بار انشاءاللہ امیر اہل سنت کے جلوے بھی ہوں گے اور ہم ان سے لے سکیں گے۔ UK چلتے ہیں، ہمارے مبلغین دعوت اسلامی اسٹوڈیو ہمارے UK کے اسٹوڈیو میں موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाअल्लाह। रिजवान भाई और डॉक्टर ज़ीरक साहब कैसे हैं आप, ठीक हैं? माशाअल्लाह, आप कैसे हैं, ठीक हैं? मेरी आवाज़ आ रही है? जी जी आयशा भी आ रही है। माशाअल्लाह। हाँ, थोड़ा सा हमारा आपस में गुफ्तगू में डिले रहेगा। डॉक्टर ज़ीरक साहब से पहले मैं बात करना चाहूँगा। डॉक्टर ज़ीरक साहब, जस्ट एक्सप्लेन अस दैट मदनी चैनल की बरक़ात क्या हैं, यूके में क्या माहौल है, और चूँकि आप एक माहिर नफ्सियात भी हैं तो क्या मदनी चैनल देखने की बरकत से पीस ऑफ माइंड, रिलैक्सेशन ये भी मिलता है? कुछ इस बारे में बताएँ। जी अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़वजल, सबसे पहले तो जितने भी मदनी चैनल मजलिस के इस्लामी भाई हैं उनको मैं मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा। अल्लाह ताला आप तमाम इस्लामी भाइयों की काविशें कबूल फरमाए। मदनी चैनल का यकीनन देखें, जैसे आप किसी भी सोशल मीडिया के हवाले से ले लें तो उसका इम्पैक्ट इस जनरेशन पर बहुत ज़्यादा पड़ रहा है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया और बिलखसूस टीवी चैनल्स। तो अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़वजल मदनी चैनल के ज़रिए जो है वो आवाम को बहुत ज़्यादा, सबसे पहले तो दीन के फ़राइज़ उलूम सीखने की तरबियत मिल रही है। इनमें फ़िक्र आखरत का जज्बा जो है वो बेदार हो रहा है। बिलखसूस वेस्टर्न कंट्रीज़ में देखा जाए तो फ़िक्र आखरत के हवाले से तसव्वुर ना होने के बराबर है। ये हमारी एक मतलब उस हवाले से तालीम और तरबियत में कमी का नतीजा है। तो मदनी चैनल के हवाले से अगर कलाम किया जाए बिलखसूस यानी कि इसका हमारी नफ्सियात, हमारे मतलब मेंटल हेल्थ पर क्या असर है, तो अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़वजल सबसे पहले तो अमीर अहले सुन्नत का मैं तज़किरा करना चाहूँगा कि आप मदनी मुज़ाकरे के ज़रिए जो हमें मदनी फूल देते हैं और उसका अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़वजल जो है वो बहुत अच्छा असर पड़ता है। और बिलखसूस जो मदनी चैनल पर सिलसिले आते हैं जिनमें इंसान को ये जहन दिया जाता है, मुसलमानों को ये जहन दिया जाता है कि तकलीफ और परेशानियां ये हमारी जिंदगी का हिस्सा है और अगर इन पर हम सब्र करेंगे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल अल्लाह ताला हमें जो है वो आखिरत में इसकी नेमतें अता फरमाएगा माशाअल्लाह। तो इसी तरह मतलब एक तो ये बहुत बड़ा, क्योंकि अगर आप देखें इस वक्त सोशल मीडिया पर अगर देखा जाए तो इस तरह की न्यूज़, इस तरह के वीडियोस इतने कॉमन और आम हो चुके हैं। अगर मैं आपको मिसाल दूं कि बहसियत डॉक्टर हम हालांकि ट्रोमा वाले सीन देखने में हमें इतना मसला नहीं होता, लेकिन अगर आप फेसबुक या और दीगर सोशल मीडिया पर जाएं और जिस तरह के क्लिप्स वहां पे चलते हैं उसका मतलब मैं भी कभी देखकर जो है वो बहुत ज्यादा मतलब खौफ की कैफियत तारी हो जाती है कि ये क्या हो रहा है दुनिया में। तो अगर उस हवाले से मदनी चैनल का देखा जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़वजल हमें बहुत ज़्यादा जो है वो सपोर्ट मिलती है। मैं अगर कहूँ कि मदनी चैनल देखने से डिप्रेशन में कमी होगी, मदनी चैनल देखने से आपको जो है वो जिसको हम काउंसलिंग बोलते हैं या टॉकिंग थेरेपी कहा जाए कि आप मनफी सोचों से हटकर मस्बत सोचों की तरफ आ जाएंगे। फजूल कामों को छोड़कर आप जो ज़रूरत के काम हैं उनकी तरफ आप आ जाएंगे। तो ये एक बहुत बड़ा फायदा है मदनी चैनल का, जो मैं बहसियत मतलब डॉक्टर इन साइकाइट्री कहूँ तो मैं बताते खुद बेशुमार दफ़ा कई इस्लामी भाई अपनी परेशानियों का तज़किरा करते हैं तो मकतबतुल मदीना के रिसालों का हवाला देता हूँ, मदनी चैनल देखने की अर्ज करता हूँ। डॉक्टर साहब तो आपसे ये मतलब मैं कहूँ कि बहुत ज्यादा बड़ा फायदा है बहसियत एज अ डॉक्टर इन साइकाइट्री मदनी चैनल का। माशाअल्लाह। निगरान शूरा भी हमारे दरमियान हैं और निगरान शूरा के खुद भी कई असफार यूके के, कई ट्रैवल्स यूके के हुए हैं। हुजूर आपने भी कई हज़ारों इस्लामी भाइयों से कहूँ तो गलत नहीं होगा यूके में मुलाकात की है। मदनी चैनल के हवाले से आपको भी बड़ा उम्मीद है कि शानदार फीडबैक मिला होगा। कुछ आप भी हमारे यूके के नाजरीन से और यूके के स्टूडियो के इस्लामी भाई से बात फरमाएं। माशाअल्लाह, ये डॉक्टर ज़ीरक ने जो अपनी माहिराना राय दी है इसमें कोई शक व शुबे की गुंजाइश नहीं है, क्योंकि लोग परेशान हैं और जिस तरह की चीज़ें माशरे में, बल्कि ये तो स्क्रीन को फोकस कर रहे हैं। मैं स्क्रीन से हटकर रोज़मर्रा की ज़िंदगी को, सड़कों को, दफ्तर के हालात और मामलात को अगर मैं फोकस करूं कि जो इंसान चाहे या ना चाहे उनको ये चीज़ें फेस करनी पड़ती हैं और उससे जो ये मायूसी का शिकार होते हैं, उदासी का शिकार होते हैं, बीमारियों का शिकार होते हैं,
تو مدنی چینل دیکھنے سے گھر کے حالات اچھے ہوتے ہیں. مدنی چینل دیکھنے سے آپ کو اپنے اگینسٹ آنے والے معاملات کو فیس کرنے کی صلاحیت و طاقت ملتی ہے. بلکہ ابھی پچھلے دنوں مدنی چینل کی مجلس کا جو مدنی مشورہ تھا میرے سنت کے ساتھ، اس میں میرا بیان تھا، تو میں نے اسٹارٹ ہی شاید اس سے لیا تھا کہ جو آج کل ایک موٹیویشنل اسپیچز کا ایک بڑا دورہ ہے جی، اور یہ ایک سمجھے کہ ایک ٹرینڈ چلا ہے کہ موٹیویشن اسپیچز کروائی جاتی ہیں. تو میں نے ایک حدیث ان کو بیان کی تھی ہمارے اسلامی بھائیوں کو، اور اس کے ضمن میں نے چند باتیں عرض کی تھی کہ اگر ہم پراپرلی طور پہ اسلام، دین، حدیث اور شریعت کے احکام کو سمجھے تو اس سے بڑھ کر موٹیویشن ہمیں کہیں ملتی نہیں ہے. اور دوسری بات یہ کہ موٹیویشن کرنے کے لیے ہمارے سامنے جو رول ماڈل بننا چاہیے وہ شریعت، دین اور اسلام کو ہی رول ماڈل بننا چاہیے. میں خود کیونکہ وہ بالخصوص میں چینل کے توسط سے، کیونکہ یو کے میں اور پاکستان میں اور دنیا کے بہت سارے ملکوں میں موٹیویشنل اسپیچز اور موٹیویٹ کرنے والی، ابھارنے والی، ترغیبات دلانے والی جو اسپیچز اور ورکشاپس ہیں، ان کو وہ لوگ جو مسلمان ہیں جو یہ کرتے ہیں، میں ڈائریکٹلی ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پلیز بینگ اے مسلم ہمارا کام ہے کہ ہم کسی کو موٹیویٹ کر رہے ہیں، کسی کو ابھار رہے ہیں، ترغیب دے رہے ہیں، تو ان کے سامنے سب سے پہلے ہم سرکار دو جہاں صلی اللہ تعالی وسلم کی سیرت کو رکھیں. ان سے بہتر سیرت نہ تھی، نہ ہے، نہ قیامت تک آئے گی. پھر ہم دیگر انبیاء کرام کی سیرت، ابراہیم علیہ السلام کے آپ جذبے کو رکھیں، آپ حضرت آدم علیہ السلام کے واقعات کو رکھیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعات کو رکھیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے واقعات کو رکھیں. ان سے بڑھ کر دنیا میں کامیاب فرد کون گزرے ہیں، کامیاب انسان کون گزرے ہیں. پھر آپ صحابہ کرام علیہ رضوان کے واقعات کو رکھیں، غوث پاک کے واقعات کو. یعنی لوگ پڑھتے ہیں، میں آپ کو پڑھنے کے لیے جن رول ماڈلز آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، سیرتیں رکھ رہا ہوں، وہ یہ ہیں. اصل میں اس میں فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ان کی زندگیوں میں آپ کو کہیں بھی آپ جب بیان کریں گے نا ان کی زندگیوں کو، تو آپ کو ان کی زندگی بیان کرنے میں آپ کو خود بھی خوشی ہوگی. پھر ان کی زندگیاں ایسی نہیں ہیں کہ یہ کامیاب ترین زندگیاں یہ ان کی بیان کی جا سکتی ہیں. مجھے بھی جملے نہیں مل رہے کہ میں آپ کو اس طرح کوئی جملے دے سکوں، کیونکہ ظاہر ہے کہ جن کے بارے میں بیان کر رہا ہوں ان کے لیے لفظوں کا انتخاب بھی بہت ضروری ہوتا ہے. کیونکہ ان سے ہٹ کر نارملی ہم کسی کی اسپیچز کو بیان کرتے ہیں یا کسی کی ہم ایکسپیرینس کو بیان کرتے ہیں، کسی کے ہم نیریشن کو بیان کرتے ہیں، ان کی پریکٹیکل لائف ان کی لکھی ہوئی تحریر کے مطابق نہیں. کیا بات ہے، کیا بات ہے. یہ جسٹ ایک بات کر رہے ہوتے، ایون کہ جو بات آپ کر رہے ہیں خود آپ دیکھ لیجئے کہ جب مطلب کہ اتنی کم قیمت میں، اتنے کم انداز میں دنیا کا کامیاب ہونے کا، امیر بننے کا اب لوگ فارمولا بیان کرتے تھے، خود امیر نہیں بن سکتے. تو بعض اوقات بولنے میں اور پریکٹس، یہ میں نے خود اس طرح کی اسپیچز اٹینڈ کی ہیں. یہ جو انہوں نے کہا نا ہمارے ڈاکٹر زیرک نے کہ مدنی چینل کیا کرتا ہے، میں اس پر تھوڑا سا آپ کو بیان کر رہا ہوں کہ یہ جو بیان کیا جاتا ہے نا، اس بیان کے اندر یہ ضروری ہوتا ہے کہ وہ چیز انسان پریکٹیکلی کر سکتا ہو. بولنے کو تو میں بھی آپ کو بہت کچھ بول سکتا ہوں کہ جناب یہ کریں تو یہ ہو جائے، لیکن پریکٹیکلی بندہ کر نہیں سکتا بہت ساری چیزیں، اور جب اس پر آتی ہے تو پتہ چلتا ہے. لیکن جب آپ قرآن کو پڑھتے ہیں، حدیث کو پڑھتے ہیں، سرکار کی سیرت کو پڑھتے ہیں، صحابہ کرام کی سیرت کو پڑھتے ہیں، ان پر جو چیزیں آئیں اور انہوں نے چیزوں کو کس طرح فیس کیا، ان کا پریکٹیکل لائف بیان کرتے ہیں آپ. یہ پریکٹیکل لائف بیان کرنا نا، یہ اچھا کتابوں میں ان کی زندگیاں وہ لکھی ہے جو انہوں نے کیا ہے. کیا ہو سکتا ہے، بندہ کیا کر سکتا ہے، صرف یہ نہیں لکھا گیا. کس نے کیا کیا ہے کس حالات میں، وہ بیان کیا گیا. اور ایز اے ہیومن بینگ اس چیز کو فیل کرنا اتنا زیادہ مشکل نہیں ہے. مدنی چینل یہ کر رہا ہے. مدنی چینل آپ کے سامنے صرف کتاب کی بات بیان نہیں کرتا، کامیاب لوگوں کی سیرتیں، اور انہوں نے غربت کو، پریشانی کو، ٹینشن کو، مخالفتوں کو اور دیگر پریشانیوں کو، ایون کہ فیملی ایشوز کو، لوگوں میں ملنے جلنے کے میٹر کو، اور کس طرح انہوں نے فیس کیا. رحمان بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مدینہ منورہ پہنچے ہجرت کے بعد، تب آپ کے پاس اتنا مال نہیں تھا. آپ کو جب آفر کی گئی تو آپ نے کہا مجھے بازار کا راستہ دکھا دیں. تو کس طرح وہ امیر بنے پریکٹیکلی طور پر، وہ ساری چیزیں بیان کی گئی ہیں. تو اس طرح کی اگر میں ڈاکٹر زیرک کو بھی عرض کروں گا،
हमारे रिजवान भाई माशाल्लाह हमारे बहुत अच्छे मुबल्लिग हैं, लंदन में होते हैं, मैं उनको भी अर्ज करूंगा, दीगर मदनी चैनल के जो यूके की व्यूवरशिप है उनको भी मैं अर्ज करूंगा कि मदनी चैनल को देखने के लिए आप ये भी अपना जहन बनाएं कि ये आपको प्रैक्टिकली सक्सेसफुल लाइफ का पता बताती है, नॉट ओनली फॉर सक्सेसफुल लाइफ, प्रैक्टिकली सक्सेसफुल लाइफ का पता अगर कोई आपको बताएगा इंशाअल्लाह आपको मदनी चैनल। माशाअल्लाह रिजवान भाई, यू आर विद अस, आप कुछ बताएंगे यूके में मदनी चैनल की क्या फीडबैक है? कुछ आपके पास तो बहुत सारे ऐसे एक्सपीरियंस हो गए, इफ यू शेयर समथिंग अबाउट अस। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं निगरानी शुरा की इस बात को एंडोर्स करना चाहता हूँ जो अभी वो मोटिवेटिंग स्पीचेस के ताल्लुक से बात कर रहे थे। यकीन करें कि अल्हम्दुलिल्लाह मदनी चैनल से भी वाबस्तगी है, दावत इस्लामी के मदनी माहौल से भी वाबस्तगी है, और अल्हम्दुलिल्लाह अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुम आलिया की तरबियत, निगरानी शुरा की, आपकी और दीगर अराकीन शुरा से भी हम मदनी फूल लेते रहते हैं। जब कभी भी मोटिवेशनल स्पीचेस को सुनने का मुझे पर्सनली तौर पे मौका मिला है, और मैं ये बात बिल्कुल जो है सच होने के तहत करना चाहता हूँ कि हमेशा मुझे अमीर अहले सुन्नत का कोई मदनी फूल याद आया होगा, निगरानी शुरा की कोई स्पीच याद आई होगी, अब्दुल हबीब भाई के कोई मदनी फूल याद आए होंगे। और मैं कभी सोचता हूं कि ये जितने भी मोटिवेशनल स्पीकर्स होते हैं ये कोई ना कोई ऐसी बातें ही बयान करते हैं कि जो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दीन ने ऑलरेडी बयान की हुई हैं और हमें उन चीज़ों का पता भी होता है। और इस पर अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पर्सनली तौर पे बहुत प्राउड फील होता है, फ़ख्र होता है कि अल्लाह के फजल करम से मैं एक ऐसे पीर कामिल का मुरीद हूँ कि जो हमारी तरबियत बहुत खूबसूरत अंदाज से कर भी रहे हैं, और वो बातें जो कि दुनिया की नज़र में बड़ी नई नज़र आती हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह हमें हमारे अरकान शुरा की तरफ से और हमारे दीन में अल्हम्दुलिल्लाह मेरे अमीर सुन्नत के जरिए से पता चलती ही रहती हैं। आप जरा ये बताएंगे कि आपकी अपनी पर्सनल क्वालिफिकेशन क्या है, आपने अपनी स्टडीज कहाँ से की हैं और आपकी क्वालिफिकेशंस क्या है? जैसे डॉक्टर साहब के बारे में भी हमने सुना, ताकि मजीद एक बात क्लियर होगी कि जो ये बात कर रहे हैं कि मदनी चैनल के जरिए में मोटिवेशन क्या मिलती है, तो उनकी अपनी पर्सनल क्वालिफिकेशन क्या है? शायद मेरी आवाज़ उन तक नहीं जा रही है। मैं तो बंद ये निकला कि ना आपकी आवाज़ उन तक गई है ना इनकी आवाज़ हम तक आई है। ये बेचारे ये शुरू है, शायद इनके सामने स्क्रीन नहीं है, तो ये हो गया है। जी देखते हैं इंशाल्लाह। रिजवान भाई चीजें बयान करते हैं, तो जब कभी उनसे पूछते हैं कि आप मदनी माहौल से वाबस्ता कैसे हुए, तो वन एंड ओनली रीजन दे से जस्ट वी सॉ मदनी चैनल एंड बिकॉज ऑफ दैट वी वर अल्हम्दुलिल्लाह इम्प्रेस्ड एंड वी हैव कम टू दिस एनवायरनमेंट। और हम इज्तिमा में आज पहली मरतबा आए हैं और मदनी चैनल देखकर आए हैं। बहुत शुक्रिया। एक अभी रिसेंट ही वाकया था, अब्दुल हबीब अत्तारी माशाल्लाह रुकन शुरा तशरीफ लाए, लंदन में हमारा एक शख्सियात का इज्तिमा हुआ, और उस इज्तिमा के अंदर जो है वो यही स्पीच जो अब्दुल हबीब अत्तारी फरमा रहे थे ये लाइव मदनी चैनल पे ब्रॉडकास्ट हो रही थी। और जब ये इवेंट खत्म हुआ, बाद में एक हमारे जानने वाले इस्लामी भाई थे, उनकी तरफ से ये पता चला कि एक गैर मुस्लिम जो कि मदनी चैनल घर पे देख रहे थे और उनको ट्रांसलेट किया जा रहा था वो बयान जो अब्दुल हबीब अत्तारी लंदन में फरमा रहे थे, और उसमें वालिदैन के ताल्लुक से जो उनके आदाब हैं, उनकी केयर है, उसके ताल्लुक से जो बयान से बड़े मुतासिर होने के बाद जब 15 शाबान आई, उन्हें बताया गया कि अब नामे आमाल चेंज होने का वक्त है, और यकीन करें कि उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह यानी ऐसी खूबसूरत स्पीचेस और ऐसे खूबसूरत मैसेजेस जो मदनी चैनल ब्रॉडकास्ट कर रहा है, जिससे लोग अल्लाह के फजल व करम से इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं, और लोगों के जो बच्चे बेहरा रवी का शिकार थे, जो पहले गुनाहों की जिंदगी बसर कर रहे थे, माशाअल्लाह यूके में मोटिवेट जी जो हमारा मौजू चला, अमीर सुन्नत ने भूखे रहने पर, भूख बर्दाश्त करने पर और कम खाने पर मोटिवेट किया और एक बुक तहरीर की जिसका नाम है पेट का कुफले मदीना। ठीक है, अब अमीर सुन्नत मोटिवेट कर रहे हैं हमें कि भूखे रहने के ये फजाइल है, कम खाने के ये फजाइल हैं। प्रैक्टिकल ये है कि जिस वक्त अमीर सुन्नत ने ये किताब लिखी, आपकी ज़ात पर वो भूख तारी थी कि आपको गशी आ जाती थी, आपको बेहोश हो जाते, मतलब आप चक्कर आ जाते थे, आपने अपन भूख तारी कर ली थी, और आपने उसको उसी कैफियत में लिखा जो उसमें उमूमन लिखी हुई है। तो तासीर भी तो ऐसी, मैं अब यही अर्ज करने जा रहा हूँ, और मैं नाम नहीं लेता, यानी कि अगर कोई लिखता है कि जनाब मायूसी से निकलने का, खुश रहने का यह फार्मूला हो, उस पर वो किताब भी लिख दे
اور پتہ چلے کہ وہ خود زندگی سے بیزار کوئی خودکشی کر چکا. ٹھیک ہے, اس کتاب کی کیا ویلیو ہے؟ اس لیے کہنا نہ کہنا, جی کہنا مشکل نہیں عبدالحبیب, کرنا مشکل ہے. وہ چیز جو لوگوں نے کی ہے اس کے سامنے بتائیں کہ یہ کی ہے, فلاں کا یہ قول ہے اس میں, اور فلاں کا یہ عمل ہے. قول بھی ہے اور عمل بھی ہے. قول بھی عمل بھی ہے. یہ چیز جب ہم دیں گے نا تو لینے والے کے لیے اس سے بڑا مدینہ مدینہ ہو جائے گا. سنت کی طرف کھینچنے کی ایک بڑی وجہ شاید یہ بھی ہے کہ امیر علیہ سنت میں یہ یونیکنیس, مدنی چینل بھی دیکھنے کی سب سے مدنی چینل دیکھنے کی بھی ایک وجہ یہ ہے کہ کمپیریٹیولی اگر بات کی جائے تو مدنی چینل پریکٹیکل بات کر رہا ہے اور پریکٹیکل دکھاتا ہے. الحمدللہ جو بات دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے, پر نہیں مگر طاقت پرواز پھر بھی رکھتی ہے. تو بہرحال مدنی چینل کے ناظرین, اذان عشاء کی طرف ہم جائیں گے اور اس کے بعد یہاں نماز کا ہم وقفہ لیں گے, لیکن آپ کے لیے انشاءاللہ بہت خوبصورت پیکیجز ہم چھوڑ کے جائیں گے. ایک نائل سٹ پر دونوں نے ڈسکشن شروع رکھے اپنے, اگر یہ چاہتے ہیں یو کے والے ڈسکشن لائیو جاری رکھیں. اچھا یہ بھی آپ کو بتا دوں, یہ بھی مدنی چینل کی خصوصیت ہے, یہ 11واں سال تک پورے ہو جائیں گے نہ ان کو پتا ہوگا کہ ہم نے تو سوال جواب کیا کر رہے ہیں. کوئی اسکرپٹڈ نہیں ہوتا, موسٹلی اسکرپٹڈ نہیں چلتے, مدنی چینل پلانٹڈ نہیں چلتا, یہ آٹومیٹک سسٹم ہے. اذان عشاء اللہ اکبر, اللہ اکبر. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اشهد ان لا اله الا الله. حي على الصلاة لا حول ولا قوة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. اللہ اکبر, اللہ اکبر. لا الہ اللهم رب هذه الدعوة التامة
الصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وعصر مقامات جعلنا شهادة الوسيلة إنك لا تغلب. میں یہ بھی ایک عرض کرتا چلو، مدنی چینل کی میں مدنی بہار ہی بیان کروں گا. اذان سننا، اس کا جواب دینا اور دعا. غالباً کہہ سکتا ہوں کہ معاشرے میں لاکھوں گھر ایسے ہوں گے جن کو یہ سارا آداب و طریقہ اور مسئلہ مدنی چینل کے ذریعے پتہ چلا ہوگا. کیونکہ جتنی لائیو اذان مدنی چینل کے ذریعے دنیا میں پہنچی ہے نا، شاید اتنی اذانیں دیتے ہوں گے اور چینل شاید، اب دیتے نہیں دیتے اتنا بھی دیتے ہوں گے. پہلے تو اذانوں کا سنا تھا کہ چینل دیتے ہیں، ہو سکتا ہے دیتے ہوں، یا رمضان شریف میں دیتے ہوں گے. ہمارا تو مطلب پورا سال. اور پھر جتنی لائیو اذانیں دعوت اسلامی کے مدنی چینل کے ذریعے، پھر اذان سے پہلے کی برکتیں جو روایت وغیرہ میں آتی ہیں، اس کی دعا، اور اس کے بعد نماز اور جماعت اور اس کے لیے دعا وغیرہ، یہ جو چیزیں ہیں، یہ اتنا سا سیگمنٹ ہے. یہ آئی تھنک کہ یہ مدنی چینل کی انفرادیت ہے اور یہ بہت ایکسکلوزیو قسم کی چیز ہے. میرے مدنی چینل کے ناظرین، ایک ریکویسٹ آپ سے ضرور کروں گا، دنیا بھر کے ناظرین سے بھی. اس کے بعد ہم نماز عشاء کے لیے آپ سے اجازت لیں گے. مدنی خبریں اس کے بعد آپ کو مدنی خبریں دکھائیں گے انشاءاللہ. ایک مدنی التجا کروں گا آپ سے. ماہ رمضان کی آمد ہے. خاص ترین وقت ہوتا ہے، بہت خاص اور اہم ترین، اور قبولیت دعا کا وقت ہوتا ہے، افطار کا وقت اور سحر کا وقت. اس وقت بعض محروم قسم کے لوگ گناہوں کے معاملات میں مبتلا ہو جاتے ہیں، خواہ وہ اس ٹی وی کی اسکرین کے ذریعے ہو رہا ہو یا کسی اور ذریعے سے. مگر اس قیمتی اور اہم ترین اور قبول دعا کے وقت میں مدنی چینل پر علم دین سکھایا جاتا ہے مدنی مذاکروں کے ذریعے. اور علم دین سیکھنا یہ افضل ترین عبادت ہے. اور پھر اس کے ساتھ ہی وہ دعا ہوتی ہے جس میں آمین کہنے والوں کی تعداد بھی لاکھوں سے کم نہیں ہوتی ہوگی. اور دعا الحمدللہ مدنی چینل پر براہ راست نشر کی جاتی ہے. آپ ضرور بھی ضرور اس لمحات کو گناہوں میں مت گزاریے گا، بلکہ مدنی چینل پر دعا میں اور علم دین سیکھنے میں گزاریے گا. اللہ کی رحمت سے، اس کی برکت سے، اس کی آگے پیچھے آئندہ اور پہلے ہم گناہوں سے بچنے میں کامیاب ہو جائیں گے. یہ ضرور یاد رکھیے گا. یہی وقت سحری کے لیے بھی، یہی گزارش میری سحری کے وقت کے لیے بھی ہے، یہی گزارش میری افطار کے وقت کے لیے بھی ہے. آپ اس وقت مدنی چینل دیکھیں، آپ کے دل میں مدنی چینل کے ساتھ ساتھ دعوت اسلامی اور بانی دعوت اسلامی امیر سنت کی محبت مزید بڑھے گی، اور انشاءاللہ آپ کو دنیا آخرت کی بہت برکتیں نصیب ہوں گی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. مدنی چینل کے ناظرین، اب آپ کو مدنی خبریں دکھاتے ہیں اور اس کے بعد کچھ دیر کے بعد براہ راست نشریات ایک بار پھر جاری رہیں گی. صلو علی الحبیب. رات انشاءاللہ یہ نشریات جو چل رہی ہوں گی، انہی چلتی نشریات میں انشاءاللہ امیر سنت کے مدنی پھول بھی براہ راست آپ کو دکھائے جائیں گے. ہمارے یہاں ذمہ داران کا تربیتی اجتماع ہے، اس میں انشاءاللہ عشاء کے بعد میرا بھی بیان ہے. تو دوران نشریات انشاءاللہ کچھ نہ کچھ آپ کو اس کے مناظر بھی دکھائے جائیں گے. پھر جب امیر سنت کی جلوہ گری ہوگی، پھر انشاءاللہ امیر سنت کے مدنی مذاکرے اور اس طرح کے مدنی پھول یہ بھی براہ راست مدنی چینل پر نشر کیے جائیں گے، جو ہماری اس نشریات کا حصہ ہی وہ نشریات ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.